औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तनवीर इरशाद अपना तालिया के चैनल से। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी खैरियत से हूं। दोस्तों, आज हम दो तीन अहम मौज़ूआत पर बात करेंगे, जिसमें सबसे पहले इटली की सियासी सूरत हाल, उसके बाद जो है इटली में जो तारकीन जो गैर मुल्की हैं या जो इमिग्रेंट्स हैं उनके बच्चों की नेशनलिटी, और तीसरा जो है मज़दूरों की तनख्वाहों में इजाफे के हवाले से। नाज़रीन, सबसे पहले आपसे गुजारिश है कि जो हमारा अपना तालिया का यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब करें, ताकि आप तक जो है बर वक्त इटली की सियासी और जो दूसरी खबरें हैं इमिग्रेशन के हवाले से वो आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इटली की सियासी सूरत हाल के ऊपर। जैसा कि आपको मालूम है कि 200 अरब यूरो 200 अरब यूरो का जो फ़ंड मिला था कोरोना वायरस की जो माशी सूरत हाल से निमटने के लिए यूरोपीय यूनियन की जानिब से, उसके ऊपर जो है साबिक इत्तेहादी जमातों में इख्तलाफात पैदा हो गए थे, जिसके बाद जो है हुकूमत जो है अपनी अक्सरियत खो बैठी थी और जुज़ेप्पे कोंते की हुकूमत का खात्मा हो गया था। ताहम जो है जो इटली की सियासी जमातें जो हैं वो किसी मुतफ़िका तौर पर जो है नहीं पहुँच पा रही थी, जिसके बाद सदर ने जो है मारियो द्रागी का जो है वो इंतखाब किया हुकूमत संभालने के लिए। और सबसे पहले उम्मीद की जा रही थी कि टेक्नोक्रेट हुकूमत बनेगी, यानी कि उसमें सियासी जमातें शामिल नहीं होंगी। ताहम अब जो है वो तमाम सियासी जमातें रजामंद हो गई हैं। और यहाँ एक अहम बात ये हुई है कि जो सख्त सियासी मुखालफिन थे, यानी कि दाएँ और बाएँ बाजू की जो जमातें थी, जिनमें पीडी और जो सल्वीनी की लीगा नार जमात है, वो भी जो है एक ही काबीना में शामिल हो गई है, यानी कि एक ही कमरे के अंदर जो है वो मौजूद हैं, एक ही वज़ीर-ए-आज़म के जो सदारत में जो है वो इटली की हुकूमत में काम करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बताता चलूँ कि जो जुज़ेप्पे कोंते हैं उन्होंने जो है हुकूमत छोड़ दी और वो चले गए। उसके बाद मारियो द्रागी के ऊपर जो है तकरीबन तमाम जमातों ने जो है वो एतमाद का इज़हार किया है, सिवाय फ्रतेली d'Italia। उन्होंने जो है वो हुकूमत को एतमाद का वोट देने से इनकार कर दिया और वो काबीना में भी शामिल नहीं हुए। ताहम पीडी, लीगा नॉर्थ, उसके बाद जो विवा इतालिया है, 5 स्टार मूवमेंट है, ल्यू जमात है, ये तमाम की तमाम जमातें जो बर्लुस्कोनी की जमात फ्रतेली d'Italia फरोदा तालिया, वो भी जो है इस काबीना में शामिल हो गई है। यानी कि कोई भी ऐसी जमात अब नहीं रही बड़ी जमात जो इटली की जो मौजूदा हुकूमत है उससे बाहर हो, यानी कि तमाम जमातें जो है वो हुकूमत में आ गई हैं, उस सवाए एक छोटी जमात की जो कि अपोजिशन का हिस्सा रह गई है। अब बात करते हैं कि इटली में जो वज़ीर-ए-आज़म है उन्होंने किन किन जमातों से जो है वो कितने कितने वज़ीर लिए हैं। उनकी 23 रुकना काबीना बनाई है उन्होंने अपनी, जिसमें जो है सबसे ज़्यादा जो हिस्सा जो है उन्होंने 5 स्टार मूवमेंट को दिया है। जबकि जो 7 वज़राए मौजूदा काबीना में जो हैं वो ऐसे हैं जो कि जुज़ेप्पे कोंते के साथ भी इनकी हुकूमत में काम करते रहे हैं। ये सबसे ज़्यादा जो है 5 स्टार मूवमेंट के 4 वज़रा शामिल किए हैं, जबकि लीगा नार जो साल्विनी की जमात है उनकी जमात, और पीडी जो उनकी सख्त तरीन जो मुखालिफ जमात है उनके 3 और बर्लुस्कोनी की जमात के भी 3 जो है वज़रा जो है हुकूमत में शामिल किए हैं। ताहम जो मत्तेओ रेंज़ी जो कि साबिक हुकूमत में एक अहम इत्तेहादी थे और जो मौजूदा बहरान पैदा होता सियासी वो मत्तेओ रेंज़ी की वजह से ही पैदा होता, उनकी जमात का सिर्फ एक वज़ीर जो है इस बार लिया गया है, हालांकि इससे पहले उनके शायद 2 या 3 वज़ीर थे। इसी तरह जो ल्यू पार्टी है उसका भी एक वज़ीर शामिल किया गया है। अब बातें हैं कि क्या कुछ दोस्तों ने सवाल किया कि साल्विनी हुकूमत में दोबारा आ गया है, तो क्या वो दोबारा जो है वो अपने जो कानून थे उन्हें दोबारा बहाल कर पाएंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है कि पीडी और 5 स्टार मूवमेंट ने ही साल्विनी के जो कानून था उसे तब्दील किया था। जो डिक्रेटो साल्विनी था उसे ख़त्म करके जो नया लॉ लाए थे जिसमें तब्दीलियाँ की थी, वो पीडी और 5 स्टार लियू वीवा पार्टी ने मिलकर ही किया था। अब वो अपने ही तब्दील किए हुए कानून को मत्तेओ सल्विनी के कहने पर दोबारा तब्दील नहीं करेंगे, क्योंकि मत्तेओ सल्विनी जो है वो मेरे जो सियासी जो यहाँ पे मुबसरीन यही कह रहे हैं कि उन्हें भी ये शायद अंदाज़ा हो गया है कि यूरोपियन यूनियन की मुखालफत करके और इस्टेब्लिशमेंट की मुखालफत करके जो है वो हुकूमत में रहना जो है वो मुश्किल, हुकूमत में आना मुश्किल है, क्योंकि वो इससे पहले हुकूमत में आए ताहम वो यूरोपियन यूनियन की सख्त तरीन मुखालफत करने के बाद जो है वो उन्हें मसाइल का सामना करना पड़ा और वो हुकूमत से बाहर हो गए। दूसरी जानिब अगर देखा जाए कि जो उनका मौक़िफ़ था इमिग्रेंट्स के ख़िलाफ़, अब जब जो हुकूमत में आए तो उन्हें ना तो वजारत उनके जो वज़राइन को ना तो वजारत दाखिला मिली है और ना ही मेरे ख्याल में कोई ऐसी अहम वजारत मिली है जिसमें वो कोई इमिग्रेंट के ख़िलाफ़ सख्त कानून ला सकें। जबकि पीडी के साथ बैठकर जो है उनके ऊपर सख्त तनकीद की जा रही है, क्योंकि वो पीडी के ऊपर बेशुमार इल्ज़ामात लगाते रहे मुस्तक़बिल में, उनके ऊपर जो है काफ़ी सारी तनकीद भी करते रहे और 5 स्टार मूवमेंट के ऊपर भी हाल ही में उन्होंने काफ़ी तनकीद की थी। लेकिन अब जो है वो ख़ुद इसमें शामिल हो गए हैं। जबकि दूसरी जानिब जो मारियो द्रागी जो हैं उनकी एक अच्छी शोहरत है
وہ انہوں نے یورپی یونین بینک میں بھی جو ہے وہ اچھا کام کیا، اور انہیں سپر ماریو کے نام سے بھی جانا جاتا ہے، یعنی کہ وہ ان کا جو شہرت ہے اور معاشی حالات کے حوالے سے یا دوسرے کاموں کے حوالے سے وہ کافی اچھی ہے، اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ وہ اٹلی کی جو معاشی صورتحال ہے اسے بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ اب آتے ہیں دوسری جانب کہ جو اٹلی کی جو مقامی جو ٹریڈ یونینز ہیں، انہوں نے وزیر اعظم ماریو دراگھی سے ایک بار پھر جو ہے وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو امیگرینٹس کے جو بچے ہیں، یعنی کہ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اٹلی میں شرح پیدائش جو ہے بہت تیزی سے گر رہی ہے، اور گزشتہ دنوں جو ہے پوپ نے بھی جو ہے اٹلی کے لیے خصوصی دعا کی ہے کہ اٹلی کی جو آبادی ہے، اٹالین کی جو بچوں کی جو پیدائش ہے اس میں اضافہ ہو، کیونکہ جو اٹلی میں جو شرح پیدائش ہے وہ کافی کم ہے۔ گزشتہ سالوں سے حکومت کی جانب سے مختلف بونسز بھی دیے جا رہے ہیں، مراد بھی دی جا رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے اٹالین آبادی میں مسلسل کمی ہوتی جا رہی ہے۔ اب جو ہے جو ٹریڈ یونینز ہیں ان کا یہی کہنا ہے، حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ جو اٹلی میں جو بچے پیدا ہوئے ہیں غیر ملکیوں کے، جو یہاں پڑھ رہے ہیں، جو یہاں پہ مقیم ہیں، انہیں اٹالین نیشنلٹی دی جائے تاکہ انہیں بھی جو ہے اپنے اس دائرے میں شامل کیا جائے، تاکہ وہ بھی اس معاشرے کا جو ہے اسی طرح حصہ بن سکیں جس طرح اٹالین ہے، یعنی کہ وہ بھی اٹالینز میں اضافہ کیا جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ جو ماریو دراگھی جو ہیں اب وہ اس پر جو ہے کیا اقدامات کرتے ہیں، کیونکہ اس سے پہلے کونتے اور جو متیو رینسی ہیں ان کی حکومت میں بھی یہ مطالبات آئے، اسمبلی میں بل پیش ہوئے، لیکن یہ کام نہ ہو سکا۔ لیکن اب جو ہے ماریو دراگھی کے ساتھ جو ہے پی ڈی بھی ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، 5 اسٹار بھی ساتھ بیٹھی ہوئی ہے، ویوا اطالیہ بھی بیٹھی ہوئی ہے، اور جو ان تمام چیزوں کی مخالف جماعت لیگا نارد وہ بھی ساتھ موجود ہے، اور اس پر جو ہے امید یہی ظاہر کی جا رہی ہے کہ اگر ماریو دراگھی اس پر جو ہے عمل درآمد کریں اور ماتیو سالوینی کو منانے میں کامیاب ہو جائیں تو یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب ماتیو سالوینی کا بھی ایک بیان ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جو امیگرینٹس ہیں، جو غیر ملکی ہیں، جو یہاں پر لیگل ہیں، ان سے ان کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ ہمارے بھائیوں کی طرح ہیں، تاہم جو باہر سے آتے ہیں ایلیگل، ان کے ساتھ وہ جو یعنی ان کا یہ کہنا ہے کہ جو باہر سے کشتیاں بھر بھر کے اٹلی کی طرف آتے ہیں ان سے ان کی پرابلم ہے، یعنی کہ اٹلی میں کام نہیں ہے یا اٹلی پر وہ بوجھ بنتے ہیں، اور اٹلی کے جو وسائل ہیں وہ ان پر خرچ ہوتے ہیں۔ جن ممالک سے وہ لوگ آتے ہیں انہی ممالک میں جو ان کی امداد کی جائے، یہاں نہ لایا جائے۔ ناظرین اب آتے ہیں تیسرے موضوع کی طرف۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آپ نے سنا ہوگا اس دنوں میں کہ اٹلی میں جو ہے جو ورکرز ہیں میٹل مکینک، ان کی تنخواہ میں اضافہ ہوا ہے، 112 یورو جو اضافہ کیا ہے، جن کا لیول 5 ہے، جن کا کنٹریکٹ لیول 5 ہے، اور لیول 4 تک والوں کا جو ہے وہ 100 یورو اضافہ کیا ہے، لیول 3 تک والوں کا۔ اب حکومت نے جو اضافہ کیا ہے وہ کچھ اس طرح ہے کہ آئندہ 4 سالوں میں جو ہے یہ 100 یورو جو ہے ان کی تنخواہ میں پورا ہوگا، یعنی کہ جون 2021 میں جو ہے وہ 25 یورو آپ کی تنخواہ میں اضافہ ہوں گے، اسی طرح جون 2022 میں 25 یورو، جون 2023 میں بھی 25 یورو، اور جون جو ہے 2024 میں بھی جو ہے وہ 25 یورو، یعنی لیول 3 والوں تک کے جو ہے 100 یورو، اور جو سپر والے ہیں ان میں جو ہے لیول 5 والے جو ہیں ان میں 112 یورو کا جو ہے اضافہ کیا گیا ہے حکومت کی جانب سے۔ یہ آئندہ 4 سال میں یہ اضافہ جو کیا گیا ہے یہ مکمل ہوگا، اور مرحلہ وار جو ہے آپ کی تنخواہ میں جو ہے 25 یورو کر کے جو ہے وہ 100 اور 112 تک جو ہے پہنچیں گے۔ تقریباً جو ہے بتایا جا رہا ہے کہ 15 لاکھ سے جو زائد ورکرز ہیں انہیں یہ جو ہے اس کا فائدہ ہوگا۔ اب کچھ دوستوں نے سوالات کیے تھے کہ ہم جو ہے فلاں کام کر رہے ہیں یا فلاں فیکٹری میں کام کر رہے ہیں یا فلاں دکان پہ کام کر رہے ہیں، تو اس میں جو یہ اضافے ہمارے لیے بھی ہیں، تو دوستوں اس کے لیے آپ اپنا کانٹریکٹ دیکھیں، آپ اپنے جو فیکٹری مالکان ہیں یا جو کسی کمرشل حصے کے پاس یا پتناتوں کے پاس جا کے پوچھیں کہ آپ کا کانٹریکٹ کون سا ہے، تو آپ کو خود آٹومیٹکلی پتہ چل جائے گا، بلکہ آپ کے کانٹریکٹ کے اوپر لکھا بھی ہوگا کہ وہ میٹل مکینک ہے یا نہیں ہے۔ اگر آپ کا میٹل مکینک کا کانٹریکٹ ہے تو یہ جو اضافہ یہ آپ کی تنخواہوں میں بھی ہوا ہے۔ تو دوستوں آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔